वालेकुम वरहमतुल्लाह। जुम्मा बखैर दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे कुछ भाई बड़े मोअज़्ज़ज़ किस्म के दोस्त जो है वो तशरीफ़ लाए हैं मेरे पास पैराडाइज सिटी नौशहरा। तो मैंने सोचा लगे हाथों जो है वो आप लोगों के लिए भी कोई कंटेंट जो है वो बना लिया जाए। दोस्तों, भाइयों के पास जो है तो वो मैंने उनको कहा कि अपना अपना वेपन चेक करवाओ। तो एक भाई के पास ये 311 सीरीज़ का 66 मॉडल का जो है वो मेड इन चाइना नोरेंको निकला, और थोड़ा सा ज़रा वो है चूँकि हॉस्टल में फिरा हुआ है, हल्की सी रस्ट इस जगह पर आई हुई है। ठीक है, तो दोस्तों अब ये इस भाई से ये पूछते हैं कि भाई जान ये इतने बहुत ज़्यादा मॉडर्न ज़माने में भी आपने ये वाला मॉडल क्यों रखा हुआ है? ये 30 बोर का कोई 9mm कोई और कुछ और क्यों नहीं लिया आपने यार? बस अपने गांव में यही था कि जब शुरू से 32 बोर का रिवाज चल रहा था, अभी 30 बोर का चल रहा है, और ये हाथ में भी फिट आ रहा था उस वक्त जब लिया था। ठीक है, 30 बोर का थोड़ा वजन भी ज़्यादा होता है इस वजह से, वरना पसंद तो ये है दूसरे जो 9mm में खूबसूरत भी लगते हैं वो और अच्छे भी होते हैं। नहीं लेकिन एक बात है, हम लोग शायद 9mm पे उस तरह एतबार नहीं करते जिस तरह 30 बोर पे, जिस तरह हम लोग मेरे मतलब इसी तरह की बात है, इसी तरह की बात है, बिल्कुल ऐसा है ना? इसकी रेंज ज्यादा है, इसी तरह की बात है इसी ना? तरह की बात है। हम लोग 9mm भी रखेंगे अपने पास, लेकिन 30 बोर, लेकिन अपने पास हम लोगों ने 30 बोर रखा हुआ होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। जिस तरह हमारे कुछ केपी के कुछ इलाकों में हर घर में हर नफर के सर पे एक क्लाशनकोव होती है। बिल्कुल तो मेरे ख्याल में हर घर में एक अदद 30 बोर की मौजूदगी भी होती है, चाहे मेड इन पाकिस्तान या मेड इन चाइना। बिल्कुल, हाँ। अच्छा आरफीन, एक बात आपसे दोस्तों, मेरा बहुत करीबी बहुत प्यारा दोस्त मेरा गांव का भी आरफीन, नूरुल आरफीन। आरफीन एक बात आप मुझे बताएं, आपसे मैं पूछना चाह रहा था, आपके पास मैंने इस पिस्टल से पहले एक पाक मेड देखा था जिसको हम कहते हैं दरेवाल बोलते हैं। बिल्कुल हाँ। कैसी परफॉर्मेंस थी उस पिस्टल? आपने कितनी मुद्दत रखा और वो पिस्टल कैसा था? बहुत अरसा रखा, वो जबरदस्त पिस्टल थी, कभी रुकी नहीं थी, कभी मतलब लेकिन क्योंकि कारतूस आपने राउंड्स आपने ओरिजिनल रखे। ठीक है, तो मतलब वो सही चलती थी? सही चलती थी। तो फिर ये क्यों लिया? उसके बाद थोड़ा ये ब्रांड था कि बाहर का है और इसमें ये एतमाद होता है कि एतमाद नहीं, वाला। ये एक चीज है हम लोगों में कि जिस तरह गाड़ियां स्टेटस सिंबल हैं, हाँ, जिस तरह घर स्टेटस सिंबल है, जिस तरह मोबाइल का मॉडल स्टेटस सिंबल है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो ओरिजिनल चाइना भी हम लोग अब उस लेवल पे आ गए हैं कि हम शर्माते हैं कि कोई कहेगा कि इसके पास अभी तक दरेवाल है। दरेवाल, हाँ, ये भी हाँ, ये भी सही है। इट इज मलिक साहब, इसी तरह की बात है। अच्छा जी, हमारे एक बड़े प्यारे मोअज़्ज़ज़ दोस्त आए हुए हैं, मलिक रफ़ीक साहब खुशाब से। मलिक साहब, आप लोगों के वहाँ पे जो है तो ये चीज़ें आसानी से मिलती हैं? मुश्किल जी नहीं मिलती है। जिसके पास लाइसेंस होता है ना, उसको तो असला डीलर दे देते हैं। ठीक है, लेकिन उसके अलावा बहुत कम, और इतनी हमारे शहर खुशाब में सख्ती भी है कि वहाँ से इधर को शो नहीं कर सकता। नहीं ये जो पिस्टल हमने आपको दिखाए हैं, मसलन ये वाला, इस क्वालिटी, ये उधर ये क्वालिटियाँ मिलती हैं? नहीं, मैंने नहीं देखी। अच्छा, हाँ, मैंने नहीं देखी। ऐसे जैसे आपके पास पिस्टल है ना, हाँ। जैसे नूरुल आरफीन भाई बता रहे हैं हाँ। कि हमारा एतमाद भाई पहले 32 बोर चलता था, अब 30 बोर आ गया है, तो इस पर जो आदमी ज़्यादा एतबार करता है। लेकिन जो 9mm है ना, वो अभी मुतारफ हो रहा है चंद लोगों को, जो उस आपकी पर तरफ, आपकी हमारी तरफ अच्छा, से अच्छा, उधर अच्छा। मुतारफ हो रहा है, और उधर वो कभी ले लिया, लेकिन मैंने नहीं देखा। ठीक है। अच्छा मीर अहमद लाला, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? आपके पास तो ये बड़ा क्लास का जो है वो CF98 निकला है, पुराना मॉडल, और ये कब से है आपके पास? ये तकरीबन हो गए 10-11 साल हो गए। 10-11 साल हो गए हैं। तकरीबन। तो आपने इसको चेंज कभी करने का नहीं सोचा? नहीं सोचा, मतलब इसकी परफॉर्मेंस सही है, ठीक है, जबरदस्त है, जबरदस्त है, और मेरा अच्छा निशाना लगाते हैं इस पे, एक्यूरेट भी है। एक्यूरेट भी है, हाथ में भी सही आता है, ग्रिप में सही है, ग्रिप में भी बिल्कुल सही सही आता है।
اور ڈبل فیڈنگ ریمپ डबल بھی ہے. ग्राम भी है बिल्कुल. بالکل صحیح اور ہے. 16 فیئر کرتا ہے لیکن میں 11-12 رکھتا ہوں. ٹھیک ہے. 16 ٹھیک ڈبل ہے. میں. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. بالکل, مطلب آپ مطمئن ہیں اس مطمئن ماڈل ہیں, سے. الحمدللہ. اصل میں ہوا یہ ہے کہ یہ ماڈل بہت ہی کامیاب ماڈل تھا. پاکستان کی مارکیٹ میں جتنے امپورٹڈ جب ہینڈ گنز آئے ان میں یہ سب سے پہلا ماڈل تھا. لیکن اب ہم لوگ پھٹ گئے ہیں. اب ایک بندے کے سامنے یہ پڑا ہوا نظر آتا ہے اور وہ میڈ ان ترکی ویپنز, ان پہ سرخی پاؤڈر لگا ہوا ہے. خوبصورت ہے. हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है. بالکل. تو میں لوگوں کو سمجھاتا ہوں کہ یہ سرخی پاؤڈر والی چیزیں تو نہیں ہیں. नहीं, नहीं, ये तो پرفارمنس والی performance वाली चीज़ है. مطلب Performance دیکھیں والی چیز. اس پسٹل کی پرفارمنس اگر آپ چیک کرنا چاہو نا تو آپ کو امریکہ میں بھی مل جائے گی, हाँ बिल्कुल. روس میں بھی مل جائے گی, چائنا میں بھی مل جائے گی. یوٹیوب کھولو, یہ ایک لاتعداد ویڈیوز آ جائیں گی. बिल्कुल ऐसा ही है. ٹھیک ہے کہ یار اس پسٹل کی پرفارمنس کیسی ہے. جبکہ میڈ ان ترکی کوئی نیا ماڈل یا کسی بھی دنیا کسی بھی ملک کا بنا ہوا نیا کوئی ماڈل, جیسے اب یہ میڈ ان ترکی ایک کمپنی ہے جی کینک. او ہو یار, اس کی مارکیٹنگ نے جو تباہی مچائی ہوئی ہے نا. لوگ ایک تو ہم شخصیت پرست لوگ بھی ہیں, دوسرا احساس کمتری اور برتری کے مارے ہوئے हाँ, بھی ہیں. मारे हुए थे. वो ٹھیک ہے, सबसे बड़ा फैक्ट ہاں, تو بس وہ ایک چیز کو ہم آسمان پہ اٹھا لیتے ہیں. ہاں. اب اس میں اس کمپنی کا آپ سمجھیں کہ اس کے مقابلے کا پسٹل اس سے 1 لاکھ روپے مہنگا. میں لوگ جا کے وہ خرید رہے ہیں, یہ نہیں خرید رہے. CF98 اس کی بیرل لائف 8000 راؤنڈ ہے. آپ نے 10 سال میں اس پہ کتنے ہزار راؤنڈ فائر کیے ہیں؟ یہ نا مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے لیکن بہت فیئر کیے اس نے. نہیں, ہزار کتنے ہزار کیے ہوں گے؟ 1000 2000 نہیں کیے ہوں گے. اتنا نہیں کیے ہوں گے. 1000 کیے ہوں گے. 1000 کیے ہوں گے. بہت زیادہ ظلم ہوگا تو 2000 کیے ہوں گے. 2000 تو پھر بھی مطلب 6000 بچے. پھر بھی 6000 بچتے 10 سال میں. 10 سال میں اگر تو پھر باقی اس کے لیے 10-50 سال نہیں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو بندہ اپنے لیے ساری زندگی بھر کا ایک ویپن خریدنا چاہتا ہے, ہاں. سمجھتا نہیں ہے زیادہ, مارکیٹ جائے CF98 اٹھائے بس. ہاں چاہے نیا ماڈل ہے چاہے پرانا ماڈل ہے. صحیح ہے بالکل. CF98. اچھا, لوگ اس میں بات کرتے ہیں, ایک بھائی کے میں سوال کا جواب دے دوں. جی بالکل, بغیر اس کے آتی تھی, پہلے بھی آتی تھیں بیرلز, اب بھی آتی ہیں جن پہ کچھ بھی کوئی مارکنگ نہیں ہوتی, مطلب ان کا کیلیبر نہیں لکھا ہوتا, کچھ نہیں لکھا ہوتا بھائی. ٹھیک ہے جی, فاروق صاحب تھے شاید کراچی سے, انہوں نے یہ پوچھا تھا. اچھا, دوسرا یہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ غلط فہمی ہے کہ شاید یہ پرانے والا ماڈل پرفارمنس میں بہت اچھا تھا اور نئے والے جو ہیں وہ اچھے نہیں ہیں. دوستو, اس طرح کی بات نہیں ہے. آئی فون 12 سے آئی فون 13 بہتر تھا, 13 سے 14 بہتر تھا. Quality ہے. ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہاں پہ. بالکل ایسا ہی ہے. ایسے نہیں ہے کہ کوئی ادھر کوئی بیٹھا ہوا کہہ رہا ہے نہیں چلو میں اس کی شیپ بدل دوں, ایسے نہیں ہے. پوری ریسرچ ہوتی ہے پھر ڈیولپ ہوتی ہے چیز. تو اس کا جو نیا ماڈل ہے وہ بھی بہت زیادہ مجھے پسند ہے. اس کے ایرگونامکس اس سے بھی زیادہ مزدار ہیں دوستو. اس کا پولیمر اور ہر ایک چیز جو ہے وہ بہت زبردست ہے. اور اس کے علاوہ دوستو ہمارے پاس جو ہے وہ اس وقت پہ میرے آرسنیل میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں, اور دوسرا سب جانتے ہیں مائی پرسنل سائیڈ آرم جی, ٹورس کمانڈر .45. تو دوستو ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں نا, اس معاشرے میں نارملی آپ کو ملیں گے لوگ اسلحہ کے ساتھ ملیں گے, لیکن یہ مالٹے تھوڑے سے پیچھے کر رہے ہیں, لیکن الحمدللہ عارفین آج تک کوئی آپ کا کوئی جھگڑا ایسا جس میں آپ نے پسٹل نکال لیا, کبھی کسی کو پتہ چلا کہ آپ کے پاس پسٹل ہے؟ یہ بھی پتہ نہیں چلا. مطلب دیکھیں, میں نے بھی جو ہے وہ ہاسٹل باندھا ہوا, بیلٹ باندھی ہوئی ہے, لیکن اس کے بغیر بھی دوستوں میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ یہ کنسیلڈ رہتا ہے. میرا ویپن جو ہوتا ہے بالکل ایسا ہی میرا بھی رہتا ہے. آپ کا بھی اسی طرح کنسیلڈ رہتا ہے. اور میرے خیال میں ہم جب سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں تو ہم پستل رکھتے ہیں. ہم دونوں کے پاس پسٹل ہوتا ہاں. ہے, لیکن ہم شو نہیں ہو رہی کبھی شو نہیں ہو کیا کہ مطلب اس طرح کہ ہمارے کوئی پاس ایسی بھی گن ضرورت ہے. آئی بھی نہیں ہے کہ اور مطلب- اللہ وہ ضرورت بھی نہ لائے. وہ ایک واقعہ درمیان میں تھا, وہ کبھی موقع ملا تو انہیں سنائیں گے. آج کا وقت نہیں ہے کہ ان لوگوں کو سنایا جائے. تو دوستو بہت شکریہ. اب بقیہ ٹائم میں اپنے ان بھائیوں کو دیتا ہوں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. سدا سلامت رہے. السلام علیکم.